बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। आज की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से भी आपको इन्फॉर्मेशन देंगे। इसके साथ साथ अडियाला जेल में इमरान खान के जो केसेस चल रहे हैं इस पर भी बातचीत होगी। कौन कौन से केसेस चल रहे हैं और क्या फैसला आ सकता है इस पर भी आज तजिया देंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन की तारीख भी दे दी है। कौन इस इंट्रा पार्टी इंतखाबात में जीतेगा और मज़ीद क्या होगा, आया ये इंतखाबात हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे, इस पर भी आज गपशप करेंगे। इसके साथ साथ बुशरा बीबी को अडियाला जेल से बरी गाला शिफ्ट कर दिया गया है और सब जेल करार दे दिया है बरी गाला को। वजूहात क्या है और साथ साथ जो मुखालिफिन का बयानिया है कि अभी तक इमरान खान और बुशरा बीबी जो है वो लाडलों में शुमार होते हैं, सदाकत क्या है, एक्चुअल रिपोर्ट क्या है, इस पर भी आज थोड़ी सी गपशप करेंगे। लेकिन जो इंतहाई अहम खबर है ख़ासकर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के हवाले से, मुल्क पे अमन व अमान की सूरत हाल के हवाले से, उस पर मैं चाहूँगा कि सबसे पहले बात करूँ और फिर बाद में इमरान खान के केसेस की तरफ आऊँ और फिर उसके बाद अपना तजिया दूँ। अगर बात की जाए इलेक्शन कमीशन के हवाले से, तो इलेक्शन कमीशन ने आज 3 बजे इजलास जो है वो बुलाया है इस मुल्क की अमन व अमान की सूरत हाल को मद्देनज़र रखते हुए। और इस इजलास में मुल्क के अहम तरीन लोगों को, इदारों को, इंटेलिजेंस के लोगों को बुलाया है और मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा और इसके बाद फिर फैसला किया जाएगा कि खासकर खैबर पख्तूनख्वा या बलूचिस्तान में इलेक्शन हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। अभी तक जो इलेक्शन कमिश्नर है उनका यही बयानिया आया है कि हर हाल में 8 फरवरी को बलूचिस्तान हो या खैबर पख्तूनख्वा हो या पूरे मुल्क में इलेक्शन जो है वो हर हाल में होंगे। लेकिन आज 3 बजे के बाद जो तफसीलन फैसला आएगा तो उससे पता लगेगा कि बलूचिस्तान या खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन होंगे या नहीं। अगर बाजोड़ की बात की जाए तो रात को एक वाकया पेश आया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक उम्मीदवार जो है उनको नामालूम अफराद ने कत्ल किया और फिर बाजोड़ में इलेक्शन जो है वो भी मुलतवी हुआ और इसके साथ साथ जो सिचुएशन है वो बाजोड़ की ख़राब रही। लोग सड़कों पर निकले और काफ़ी एहतजाज किए। इसी के साथ साथ अगर आज मैं बात करूँ तुरबत के हवाले से, जाफराबाद के हवाले से, तो इन दोनों इलाकों में भी आज धमाके हुए और एक धमाके में एक शख्स जख्मी हुआ जबकि दूसरे धमाके में 3 अफराद जख्मी हुए। जब भी इलेक्शन करीब आते हैं या इसी तरह की सिचुएशन बनती है तो मुल्क में धमाके शुरू हो जाते हैं, मुल्क के हालात जो है वो ख़राब हो जाते हैं, खौफ व हरास जो है वो फैल जाता है, जो कि बज़ाहिर नहीं होना चाहिए था। और हमारे सिक्योरिटी इदारों को ख़ासकर इस सिचुएशन पर अलर्ट रहना चाहिए कि पाकिस्तान में इस तरह की अमन व अमान का बिगाड़ जो है वो पैदा ना हो। इसके साथ साथ अगर हम बात करें आज के केसेस के हवाले से, तो आज इद्दत में निकाह वाला केस भी अडियाला जेल में चल रहा है और इसके साथ साथ 190 मिलियन पाउंड वाला केस जो है वो भी अडियाला जेल में चल रहा है। एक केस की समाअत जो है वो जज बशीर साहब कर रहे हैं जबकि दूसरे केस की समाअत जो है वो कुदरतुल्लाह साहब कर रहे हैं। अगर बात करें इद्दत में निकाह वाले केस के हवाले से, तो हावर मानिका साहब जो है वो कल हाई कोर्ट में पाए गए और हाई कोर्ट में भी उन्होंने कोई दरख्वास्त जो है वो पेश की थी। इसके साथ साथ अगर मैं बताता जाऊँ तो हाई कोर्ट की तरफ से इस इद्दत वाले निकाह वाला केस जो था इस पे स्टे लगा हुआ था, लेकिन अब वो स्टे जो है वो भी उठा दिया गया है और अब इसके ट्रायल जो है वो शुरू होंगे। लेकिन अब जो भी फैसला आएगा, ख्वाह वो 190 मिलियन पाउंड वाला केस हो या इद्दत वाला निकाह वाला केस हो, हालात बज़ाहिर ऐसे लग रहे हैं। ख्वाह इमरान खान ने गलती की हो या इमरान खान ने गलती ना की हो, लेकिन इन अदालतों ने और इन जजों के फैसलों ने एक माहौल इस तरह बना दिया है कि अब जो भी फैसला आएगा तो वो इमरान खान के हक में ही जाएगा, लोग इमरान खान को ही सपोर्ट करेंगे। वजह यह है कि मुल्क की तारीख में, बल्कि दुनिया की तारीख में, ख़ासकर अगर मैं पाकिस्तान के हवाले से बात करूं तो नेब के केसेस और नेब के ट्रायल जो है वो इतने जल्दी और इतनी तेज़ी के साथ नहीं हुए कि 1 महीने और 12 दिन में इतना बड़ा फैसला जो है वो सुना दिया जाए। इसी के साथ साथ मैं साइफर के हवाले से भी बात करूं तो साइफर केस भी मुतज़ाद है। सहाफ़ियों के हवाले से वो भी मुख्तलिफ तज्ज़िये दे रहे हैं, वो भी यही बातें कर रहे हैं कि साइफर केस जो हुआ और ये जो ट्रायल चला ये बिल्कुल यकतरफा है। इसी के साथ साथ इमरान खान को और शाह महमूद कुरैशी को हक़ दिफा जो है वो नहीं दिया गया। एक तफसीलन फैसला जो है वो भी आया है साइफर केस के हवाले से और उसमें ये कहा गया है कि इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी की वजह से जो मुल्की हालात है और इसी के साथ साथ जो मईशत है, जो सफारती ताल्लुकात है, उसमें भी बड़ी ख़राबी पेश आई है और ये ताल्लुकात जो है ये भी बड़े ख़राब हुए हैं।
چونکہ اس میں عمران خان کے حوالے سے ذکر کیا گیا کہ عمران خان کا جو منصب تھا، جس کرسی پر وہ بیٹھے ہوئے تھے، جو اعلیٰ منصب پر وہ فائز تھے، تو انہوں نے ایک حلف لیا تھا کہ وہ سیکرٹ ایکٹ اور اسی طرح جو سائفر کے حوالے سے ہو یا خارجی پالیسی ہو اس کا خیال رکھیں گے، لیکن انہوں نے اس کو اپنے لیے استعمال کیا، اپنی سیاست کو چمکانے کے لیے استعمال کیا۔ اور اسی کے ساتھ ساتھ شاہ محمود قریشی کے حوالے سے بھی بات چیت آئی کہ انہوں نے بھی ملکی اور سفارتی تعلقات کے حوالے سے نہیں دیکھا، بلکہ اس سائفر کو اپنے حوالے سے استعمال کر پاکستان کی خارجہ پالیسی کو خراب کرنے کی کوشش کی گئی۔ اور اس میں جو پراسیکیوٹرز ہیں ان کی طرف سے بھی عمران خان اور شاہ محمود قریشی پر اچھے خاصے دلائل دیے گئے ہیں، اور یہ کہا گیا ہے کہ یہ لوگ گلٹی فیل ہوئے، جس پر ان کو اچھی خاصی جو ہے وہ جیل ہوئی۔ اگر میں مجموعی گرفتاری کے حوالے سے اور سزا کے حوالے سے بات کروں تو عمران خان کو مجموعی 24 سال کی سزا جو ہے وہ سنا دی گئی ہے، اور یہ کہا گیا ہے کہ عمران خان ایک کیس کے حوالے سے بھی دوسرے کے حوالے سے بھی کہ ان کو مجموعی 24 سال جو ہے وہ سزا ہوگی، اور جو وقت عمران خان نے جیل میں گزارا ہے تو وہ وقت بھی اس میں شمار ہوگا۔ اسی کے ساتھ ساتھ اگر ان کیسز پر بھی میں اپنا تجزیہ دوں اور ان فیصلوں پر میں اپنا تجزیہ دوں تو پہلے بھی اس طرح کے فیصلے جو ہے وہ آ چکے ہیں، اس طرح کی سزائیں جو ہے وہ آ چکی ہیں۔ نواز شریف کے حوالے سے بات کی جائے، اس کو 10 سال کی سزا سنا دی گئی، 7 سال کی سزا سنا دی گئی، 10 سال کے لیے نااہل قرار دیا، اچھے خاصے جرمانے جو ہے ان پہ لگا دیے، لیکن ہوتا پھر کچھ یوں ہے کہ تقریباً 4 سال بعد جو ہے وہ سزائیں بھی ختم ہو جاتی ہے اور وہ پھر ایسے منصب پہ بیٹھ جاتے ہیں کہ یہ سارے پھر ان کے غلام بن جاتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں اوورآل اب ملکی سچویشن پر، کیسز کے حوالے سے، عدالتوں کے حوالے سے اور انٹرا پارٹی کے انتخابات کے خاص کر حوالے سے، تو 5 فروری کو پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے انٹرا پارٹی کے جو انتخابات ہیں وہ ہوں گے، اور ان کے جو چیف الیکشن کمیشن ہے وہ حسن رؤف جو ہے وہ بن گئے ہیں، اور جو چیف آرگنائزر ہے وہ عمر ایوب صاحب جو ہے وہ ہوں گے۔ اسی کے ساتھ ساتھ 31 جو جنوری تھی وہ لاسٹ ڈیٹ تھی، اور اس کے بعد جو بھی ان کی ایپ ہے پاکستان تحریک انصاف میں، اس میں اگر کوئی ممبر جو ہے وہ شمار ہوا تو وہ الیکشن جو ہے وہ لڑ پائے گا۔ لیکن جو حالات چل رہے، جس طرح کے اجلاس بلایا تھا پاکستان تحریک انصاف نے، اس میں بھی پاکستان کی جو پولیس ہے اسلام آباد کی، انہوں نے گھیرا ڈالا۔ مجھے تو مشکل لگ رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف یہ انٹر پارٹی الیکشن جو ہے یہ کروا پائے، اور ان کو اچھے خاصے مسائل جو ہے وہ بھی پیش آئیں گے، لیکن پاکستان الیکشن کمیشن کو اور دیگر جو ادارے ہیں ان کو ان کے ساتھ تعاون کرنا چاہیے، کیونکہ یہ ایک آئینی کام کر رہے ہیں، قانون کے اندر جو ان کا حق ہے وہ اس کو استعمال کر رہے ہیں۔ اور اوورآل الیکشن کمیشن کو چاہیے کہ وہ اداروں سے کہے، وہ انٹیلیجنس ہو اور دیگر ہو، ان سے یہ کہے کہ ملک میں امن و امان کی صورتحال کو اب بحال رکھے۔ اب ملک میں کوئی دھماکے نہیں ہونے چاہیے، اب ملک میں کسی کو اغوا نہیں ہونا چاہیے، اب ملک میں کسی کو گرفتار، خاص کر امیدواروں کے حوالے سے میں کہہ رہا ہوں، نہیں کرنا چاہیے، اور ہر ایک کو لیول پلینگ فیلڈ دے دی جانی چاہیے۔ اگر میں بات کروں PPP کے حوالے سے تو ان کے رہنماؤں پر بھی دستی دھماکے ہوئے، اسی کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی ریلی پر دھماکہ ہوا، اور فائرنگز ہوتی ہے، لوگوں کو قتل کر دیا جاتا ہے، تو یہ حالات جو ہے یہ نہیں ہونے چاہیے۔ الیکشن کو کوشش کریں کہ صاف و شفاف جو ہے وہ کروائے جائے، تاکہ پاکستان میں جمہوریت آئے اور پاکستان کی جو معیشت ہے یہ بہتر ہو، پاکستان کے حالات جو ہیں وہ بہتر ہو۔ اور آخر میں بشرا بی بی کے حوالے سے اگر میں بات کروں، بشرا بی بی کو اڈیالہ جیل سے جو بنی گالہ منتقل کیا گیا ہے، کافی سارے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک ریلیف دیا گیا ہے، لیکن میں بتاتا جاؤں کہ بشرا بی بی خود اڈیالہ جیل گئی اور خود وہاں پر انہوں نے گرفتاری دی، اسی کے ساتھ ساتھ انہوں نے کوئی درخواست نہیں دی کہ مجھے سب جیل بنی گالہ میں دے دے یا دوسری جگہ دے دے۔ البتہ کچھ صحافی حضرات یہ کہہ رہے کہ بشرا بی بی اگر ڈٹ جاتی کہ نہیں میں نے بھی یہاں رہنا ہے جہاں پر خان رہ رہا ہے، تو میرے خیال سے یہ ایک بہتر تھا اور بیانیہ جو ہے وہ ان کے خلاف نہ چاہتا، لیکن یہ اڈیالہ جیل کی طرف سے فیصلہ ہے اور یہ انہی نے ہی سب جیل کرا دیا ہے، اس میں پاکستان تحریک انصاف اور دیگر لوگوں کا کوئی کام جو ہے وہ نہیں ہے، نہ ہی ان میں کوئی عمل دخل ہے۔ تو مزید آپ کو ہم لیٹسٹ اور ایکسکلوسیو نیوز دیتے رہیں گے، دیکھتے رہیے لاج نیوز۔ تھینک یو، السلام۔